कि हम दूसरों के त्योहार जाकर रंग फेंकें या उनकी पिचकारियों की होली अपने जिस्म पर बर्दाश्त करें और उनसे ये कहें कि लो हमारे भी रंग लगाओ, हम भी तुम्हारे साथ हैं। लो वो हमारी मस्जिद में अगर नमाज पढ़ने आ जाएं तो इसका यह मतलब नहीं कि हम भी उनके मंदिरों में हाथ जोड़कर खड़े हो जाएं उनका वोट पाने के लिए। इस्लाम इस बात की इजाजत हमें बिल्कुल नहीं देता है। मेरे भाइयों, क्या हो गया, हिंदुस्तान में रहते हैं, हमें भाईचारा बनकर रहना है, हमें उनके यहाँ जाना है, उनको हमारे यहाँ आना है। वो हमारे ईद पे आ जाते हैं तो क्या हम उनकी होली में न जाएं? वो हमारे रमजान के महीने में टोपी लगाकर हमारे रोजा इफ्तार में आ जाते हैं, हम उनके यहाँ मंदिर में चले गए तो क्या हुआ? ये भाईचारा है, ये भाईचारा, ये हमारी सोच है, ये नेता की सोच है। लेकिन शरीयत क्या कहती है कि उसने अपने दीन को बेच दिया है चंद टुकड़ों में। तो मेरे भाइयों, सोच वो नहीं है जो हम सोच रहे हैं, सोच वो है जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताई है। हमें उस सोच के ऊपर चलना है, वरना दीन अकबरी नाफिज करने वाला अकबर भी सही हो जाएगा, जिसने जोधा भाई से शादी करके कहा था कि हम दीन इलाही नाफिज करेंगे। उसने एक नया दीन की बुनियाद डाली थी, उसने भी तो यही कहा था कि हम हिंदू मुसलमान सबको लेके चलेंगे। इस्लाम हिंदू भाइयों से नफरत करने की इजाजत नहीं देता। यकीनन इस्लाम हिंदू भाइयों से प्यार करने की इजाजत देता है, ईसाइयों से मोहब्बत करने की इजाजत देता है, सिख और जैनियों से मोहब्बत करने की इजाजत देता है। हाँ, हमारा इस्लाम तो ये कहता है, या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इन सब का बाप एक है आदम और इन सब की माँ एक है हव्वा। तुम सब एक बाप के और एक माँ के बेटे हो। हाँ, हमारा इस्लाम ये कहता है कि तुम सब भाई भाई हो, लेकिन हमारा इस्लाम मस्जिद छोड़कर किसी के मंदिर में जाकर हार और फूल चढ़ाने की इजाजत नहीं देता है। मेरे भाइयों, भाई भाई का मतलब यह है कि वो बीमार हो जाए तो उसकी देख रेख करो, उसको पैसों की जरूरत पड़ जाए तो उसको दो, उसके घर में चूल्हा नहीं जल रहा है तो आप उसकी मदद करो। अगर वो मौत और जिंदगी की कश्मकश में है और उसको उसके ग्रुप का ब्लड नहीं मिल रहा है, तुम पड़ोस में रहते हो, तुम्हारा ब्लड उसके ब्लड के ग्रुप से मिल रहा है, लेकिन तुम रोजे से हो, उसकी जान जा रही है, डॉक्टर कह रहा है कि ये मुसलमान, उसका पड़ोसी अगर एक बोतल खून दे देता है तो इसकी जान बच जाएगी। तो यहाँ इस्लाम ये कहता है कि उस हिंदू की जान बचाने के लिए अगर तुम्हारा एक बोतल खून जा रहा तो दे दो। कहता है रोजे से हो तो इस्लाम कहता है कि तू अपना रोजा तोड़ दे, लेकिन किसी की जान अगर बच रही है तो एक बोतल खून देकर उसकी जान बचा ले। रोजे की कज़ा तेरी बाद में हो जाएगी, इसको बाद में पूरा कर लेना। इस्लाम इस भाईचारे की इजाजत देता है, लेकिन इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता है। आपको मालूम है, इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं। जरा देखिए, उनके घर में उनकी बीवी से मिलने के लिए उनके गांव की एक औरत आती है और सुबह सुबह दरवाजा खटखटाती है। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह फजर की नमाज के बाद कुरान की तिलावत कर रहे थे चटाई पर बैठकर। उन्होंने दरवाजे पर देखा कोई आया है, दरवाजा खोला तो सामने गांव की औरत खड़ी है। पूछा कैसे आई हो बहन? उसने जवाब दिया आपकी बीवी से मिलना है। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी बीवी से कहा कि तुमसे कोई औरत मिलने आई है, तुम उससे मिलो, मैं अंदर चला जाता हूं। अब इमाम औज़ाई अंदर चले गए और जिस चटाई पर कुरान पढ़ रहे थे उस चटाई पर उनकी बीवी ने उस गांव की औरत को बिठा दिया, आओ बैठो। वो औरत जैसे ही, जो गांव की मिलने आई थी, जैसी बैठी चटाई पर, उसके पीछे से जो शलवार, ये जो थम्स होते हैं हिप का हिस्सा, ये पूरा भीग गया। जैसी बैठी वो पूरी शलवार, पूरा कपड़ा उसके जिस्म से चिपक गया, भीग गई वो। उसने नजर दौड़ाई तो इमाम औज़ाई का 3 साल का बच्चा कपड़े उतारे हुए नंगा वहीं पर खेल रहा था। उस औरत ने क्या समझा कि अभी इस बच्चे ने यहां पेशाब कर दिया है। देखिए, बच्चा नंगा हो, कपड़ा ना हो और ये बैठी हो पूरा भीग गई, तो इसने क्या कहा, इमाम औज़ाई की बीवी से तुम्हें शर्म नहीं आती? तुमने मुझे इस चटाई पे बिठा दिया जहां तुम्हारे बच्चे ने पेशाब किया है। देखिए पेशाब पूरा मेरे कपड़े में भर गया, अब जाकर मैं नहाऊं और कपड़ा धुलूं। बच्चा 3 साल का है, अब तो इसका पेशाब भी पाक नहीं रहा कि छींटा मार के पाक हो जाए, अब तो धुलना पड़ेगा। सर्दियों के दिनों में चटाई पे बिठा दिया। इमाम औज़ाई की बीवी क्या कहती है? देखिए सोच, देखिए उस औरत की सोच क्या थी कि इस पे पेशाब है। इमाम औज़ाई की बीवी कहती है पेशाब नहीं है मेरी बहन, तुम शौक से इस पर बैठी रहो, तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं। वो कहती है कि मैं कैसे मान लूं ये पेशाब नहीं है? कोई लोटा नहीं रखा, पानी का कोई जग नहीं है, कोई गिलास नहीं है कि यहाँ पानी गिरा हुआ हो।
یہ بچہ آپ کے کپڑے اتارے ہوئے ہے، مجھے تو یہی اندیشہ کہ اس بچے کا پیشاب ہوگا۔ امام اوزائی کی بیوی کہتی ہے کہ یہ میں آپ کو ضمانت دیتی ہوں کہ یہ پیشاب نہیں ہے، بچے نے پیشاب نہیں کیا ہے، لیکن بچے کا کپڑا اتارا، اس نے نالی میں پیشاب کیا، یہاں نہیں کیا ہے، تم بے فکر رہو۔ اس نے کہا امام اوزائی کی بیوی سے یہ پیشاب نہیں ہے اور پانی بھی نہیں ہے تو پھر ہے کیا؟ پہلے مجھے بتاؤ، مجھے سیٹسفائی کرو۔ امام اوزائی کی بیوی کہتی ہیں جب تم مان نہیں رہی ہے تو اب مجھے تجھے بتانا پڑ رہا ہے کہ یہ کیا ہے۔ سن، جب تو نہیں مان رہی ہے تو سن، میرے شوہر فجر کی نماز پڑھ کے آتے ہیں اور اسی چٹائی پر بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کرتے ہیں۔ قرآن پڑھنے کے بعد پھر وہ اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں۔ اتنی توبہ کرتے ہیں، اتنا روتے ہیں اپنے رب کے سامنے کہ ان کے آنکھوں سے گرنے والے آنسوؤں سے یہ چٹائی بھیگ جاتی ہے، تر ہو جاتی ہے۔ میری بہن، تم جس چٹائی پر بیٹھی ہو اور جس چٹائی کے سے بھیگ گئی ہو، یہ میرے بچے کا پیشاب نہیں ہے، یہ پانی نہیں ہے، یہ میری شوہر کی آنکھوں سے گرنے والے آنسو ہیں جو اللہ کے خوف سے اور اللہ کے ڈر سے روتے ہیں، جس آنسوؤں سے تمہاری شلوار بھیگ گئی ہے۔ دیکھا آپ نے وہ کیا سوچ رہی تھی اور وجہ کیا نکلی ہے۔ ضروری نہیں ہم کسی کے بارے میں کچھ سوچیں، ضروری نہیں کہ ہم کسی کے بارے میں جو سوچیں وہ صحیح ہو سکتا ہے کہ ہماری سوچ غلط ہو۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن، ایمان والو، اے مسلمانوں، کبھی اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں زیادہ بدگمانیاں مت رکھو، زیادہ بدگمانی نہیں۔ ایک لڑکی کانوں میں لیڈ لگا کر موبائل ہاتھ میں رکھ کر سڑک پر چلی جا رہی ہے اور باتیں کرتی ہوئی جا رہی ہے، ہمارا دماغ فوراً وہیں پہنچتا ہے یہ اپنے بوائے فرینڈ سے بات کر رہی ہے۔ ارے وہ جلدی چل رہی ہے، کانوں میں لیڈ لگی ہے، بات کرتی ہوئی جا رہی ہے، ضروری نہیں کہ وہ اپنے بوائے فرینڈ سے بات کر رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کی بہن بیمار ہو، اس کو ڈلیوری ہو رہی ہو اور وہ کسی کو فون کر کے ہاسپٹل میں بلا رہی ہو، اس لیے وہ جلدی چل رہی ہو۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جلدی کسی سے بات کرتی ہوئی جا رہی ہے، اس کا باپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہو اور وہاں فون آیا ہو کہ بیٹی جلدی آؤ کچھ روپے لے کر۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ بوائے فرینڈ سے بات کر رہی ہو۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے کسی کے بارے میں زیادہ بدگمانیاں مت پالا کرو، کسی کے بارے میں زیادہ بدگمانیاں مت رکھو، کسی کو تو سوچ دیکھیے ہماری سوچ کیا ہے اور اس کی سوچ کیا ہے۔ میرے بھائیوں، سوچ کو بدلنے کی کوشش کرو، سوچ کو بدلو، سوچ کو۔ میرے بھائیوں، مولانا جرجیس اور مکھیا جی کی بنتی نہیں، ایک مثال دے رہا ہوں، مولانا جرجیس کی اور مکھیا جی کی بنتی نہیں ہے، آپس میں ناراضگی ہے، نہ یہ مجھے دیکھنا چاہتے ہیں نہ میں ان کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ مکھیا جی اپنے گھر کے دروازے پہ کھڑے ہیں، چھت پہ کھڑے ہیں، جرجیس صاحب جا رہے ہیں، نماز کے لیے جا رہے ہیں۔ جرجیس صاحب کی نظر مکھیا جی پر پڑ گئی، جرجیس صاحب منہ ہلا رہے ہیں، ہونٹ ہل رہے ہیں۔ اب مکھیا جی کے دل میں کیا آیا، یہ کمینہ مجھے گالی دے رہا ہوگا، کیونکہ ہماری بنتی نہیں ہے نا، ہم ہونٹ ہلاتے ہوئے جا رہے ہیں، مکھیا جی نے ہمارے ہونٹ ہلتے ہوئے دیکھے، کمینہ میں گالی دے رہا، ضرور دل میں گالی دے رہا ہوں، ہونٹ ہل رہے ہیں۔ مکھیا جی کی یہ سوچ صحیح بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ سوچنے کا پاور اور حق اللہ نے نہیں دیا ہے۔ ہو سکتا ہے جرجیس صاحب کی مکھیا جی سے آنکھیں لڑ گئیں، جرجیس صاحب مکھیا جی کو گالی نہ دے رہے ہوں، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ نماز پڑھنے جا رہے ہوں اور وضو بنا کے گھر سے نکلے ہوں، وہ وضو کے بعد کی دعا پڑھ رہے ہوں، یا یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ سبحان اللہ اور الحمدللہ کہتے ہوئے جا رہے ہوں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اسی لیے قرآن کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن، ایمان والو تم کسی کے بارے میں زیادہ بدگمانیاں مت اپنے دلوں میں پالا کرو، بہت سی بدگمانیاں انسان کو بہت بڑا گناہگار بنا دیتی ہیں۔ ہمیں کسی کے بارے میں بدگمانی پالنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے دل کے اندر اپنے دلوں کو صاف رکھو، اپنی سوچ کو بدلو۔
میں سمجھتا ہوں شاید اب اتنے کم لوگ رہ گئے ہیں کہ یہ میری زندگی کا پہلا ریکارڈ ہو کہ اتنے کم لوگوں میں نے کبھی تقریر کی ہو۔ میرے بھائیوں، تقریر کے لیے 1 گھنٹہ کافی تھا۔ مجھے تو مکھیا جی نے کہا تھا کہ 10 بجے آپ کو ٹائم مل جائے گا، لیکن 12 بجے مجھے بٹھایا گیا۔ مجھے معلوم تھا کہ 12 بجے کے بعد ہی ٹائم ملتا ہے، اگر آج مل جاتا تو واقعی میں بڑی تعریف کرتا۔ آج یہ سوچا تھا کہ بہار کی سرزمین پر 10 بجے ٹائم یہ پہلی مرتبہ مجھے مل رہا ہے، اگر 10 بجے ٹائم دیتے تو میں واقعی تاریخ کے جملے بولتا اور